अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, अम्मा बाद। मैं हूँ आसिफ इकबाल, सिविल इंजीनियर। आप इस वक्त सुन रहे हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर लिखी जाने वाली किताब अल-रहीक़ुल मख्तूम की एपिसोड नंबर 16, किस्त नंबर 16, नए माशरे की तश्कील। हम बयान कर चुके हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना में बनु नज्जार के यहाँ जुमा 12 रबीउल अव्वल 1 हिजरी बमुताबिक 27 सितंबर 622 ईस्वी को हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मकान के सामने नज़ूल फरमाया था और इसी वक्त फरमाया था कि इंशाअल्लाह यही मंजिल होगी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के घर मुंतकिल हो गए। इसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पहला कदम ये था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद नबी की तामीर शुरू की और इसके लिए वही जगह मुंतखब की जहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी बैठी थी। इस ज़मीन के मालिक 2 यतीम बच्चे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे ये ज़मीन कीमतन ख़रीदी और बनफ़्स नफीस मस्जिद की तामीर में शरीक हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईंट और पत्थर ढोते थे और साथ ही फरमाते जाते थे, अल्लाहुम्मा ला ईशा इल्ला ईशल आखिरा फ़ग़फ़िर अंसार वल मुहाजिरा। ए अल्लाह, ज़िंदगी तो बस आखिरत की ज़िंदगी है, बस अंसार और मुहाजिरीन को बख्श दे। ये भी फरमाते, हादल हमाल ला हमाल खैबर हाजा अबरो रब्बिना वातहर। ये बोझ खैबर का बोझ नहीं है, ये हमारे परवरदिगार की कसम ज़्यादा नेक और पाकीज़ा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस तर्ज़ अमल से सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम अजमाइन के जोश व खरोश और सरगर्मी में बड़ा इजाफ़ा हो जाता था। चुनांचे सहाबा कराम कहते हैं, अगर हम बैठे रहें और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काम करें तो हमारा ये काम गुमराही का काम होगा। इस ज़मीन में मुशरिकीन की चंद कब्रें थीं, कुछ वीराना भी था, खजूर और गरकत के चंद दरख्त भी थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुशरिकीन की कब्रें उखड़वा दी, वीराना बराबर करा दिया और खजूरों और दरख्तों को काट कर किबले की जानिब लगा दिया। इस वक्त किबला बैतुल मुक़द्दस था। दरवाज़े के बाजू के दोनों पाए पत्थर के बनाए गए, दीवारें कच्ची ईंट और गारे से बनाई गईं। छत पर खजूर की शाखें और पत्ते डलवा दिए गए और खजूर के तनों के खंभे बना दिए गए। ज़मीन पर रेत और छोटी छोटी कंकरियाँ चिड़ियाँ बिछा दी गईं। 3 दरवाज़े लगाए गए। किबले की दीवार से पिछली दीवार तक 100 हाथ लंबाई थी, चौड़ाई भी इतनी या इससे कुछ कम। बुनियाद तकरीबन 3 हाथ गहरी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद के बाजू में चंद मकानात भी तामीर किए जिनकी दीवारें कच्ची ईंट की थीं और छतें खजूर के तनों की कड़ियाँ देकर खजूर की शाख और पत्तों से बनाई गई थीं। यही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुतहरात के हुजरे थे। इन हुजरों की तामीर मुकम्मल हो जाने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मकान से यहीं मुंतकिल हो गए। मस्जिद महज अदाई नमाज ही के लिए न थी, बल्कि ये एक यूनिवर्सिटी थी जिसमें मुसलमान इस्लामी तालीमात हिदायत का दर्स हासिल करते थे और एक महफिल थी जिसमें मुद्दतों जाहिली कशाकश और नफ़रत और बाहमी लड़ाइयों से दो चार रहने वाले कबाइल के अफराद अब मेल मोहब्बत से मिलजुल रहते थे। नेज़ ये एक मरकज़ था जहाँ से इस नन्ही सी रियासत का सारा निज़ाम चलाया जाता था और मुख्तलिफ़ किस्म की मुहिमें भेजी जाती थीं। अलावा अज़ीं इसकी हैसियत एक पार्लियामेंट की भी थी जिसमें मजलिस शूरा और मजलिस इंतज़ामिया के इजलास मुनक्किद हुआ करते थे। इन सब के साथ साथ ये मस्जिद ही इन फ़ुक़रा मुहाजिरीन की एक खासी बड़ी तादाद का मस्कन थी जिनका वहाँ पर ना कोई मकान था, ना माल और ना अहल व अयाल। फिर अवाइल हिजरत ही में आज़ान भी शुरू हुई। ये एक लाहौती नगमा था जो रोज़ाना 5 बार उफ़क़ में गूंजता था और जिससे पूरा आलम वजूद लरज़ उठता था। इस सिलसिले में हज़रत अब्दुल्लाह बिन ज़ैन बिन अब्दुर्रब्बा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ख्वाब का वाक़या मारूफ़ है। तफ़सील जामिआ तिरमिज़ी सनद नबी दाऊद और मसनद अहमद और सही इब्न खुज़ैमा में मुलाहज़ा की जा सकती है। जिस तरह रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद नबी की तामीर का एहतमाम फरमाकर
باہمی اجتماع اور میل و محبت کے ایک مرکز کو وجود بخشا۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تاریخ انسانی کا ایک اور نہایت تابناک کارنامہ انجام دیا جسے مہاجرین و انصار کے درمیان مواخات اور بھائی چارے کے عمل کا نام دیا جاتا ہے۔ ابن قیم لکھتے ہیں، پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان میں مہاجرین و انصار کے درمیان بھائی چارہ کرایا۔ کل 90 آدمی تھے، آدھے مہاجرین اور آدھے انصار۔ بھائی چارے کی بنیاد یہ تھی، آدھے انصار بھائی چارے کی بنیاد یہ تھی ایک دوسرے کو غمخوار ہوں گے اور موت کے بعد نسبی قرابت داروں کے بجائے یہی ایک دوسرے کے وارث ہوں گے۔ وراثت کا یہ حکم جنگ بدر تک قائم رہا۔ پھر یہ آیت نازل ہوئی کہ وَأُولُو الْأَرْحَامِ بَعْضُهُمْ أَوْلَىٰ بِبَعْضٍ، نسبی قرابت دار ایک دوسرے کے زیادہ حقدار ہیں، یعنی وراثت میں۔ تو انصار و مہاجرین میں باہمی توارث کا حکم ختم کر دیا گیا۔ لیکن بھائی چارے کا عہد باقی رہا۔ کہا جاتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور بھائی چارہ کرایا تھا جو خود باہم مہاجرین کے درمیان تھا، لیکن پہلی بات ہی ثابت ہے۔ یوں بھی مہاجرین اپنی باہمی اسلامی اخوت، وطنی اخوت اور رشتہ و قرابت داری کی اخوت کی بنا پر آپس میں اب مزید کسی بھائی چارے کے محتاج نہ تھے، جبکہ مہاجرین و انصار کا معاملہ اس سے مختلف تھا۔ اس بھائی چارے کا مقصود، جیسا کہ محمد غزالی نے لکھا ہے، یہ تھا کہ جاہلی عصبیتیں تحلیل ہو جائیں، حمیت و غیرت جو کچھ ہو وہ اسلام کے لیے ہو، نسل، رنگ اور وطن کے امتیازات بٹ جائیں، بلندی و پستی کا معیار انسانیت و تقویٰ کے علاوہ کچھ اور نہ ہو۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بھائی چارے کو محض کھوکھلے الفاظ کا جامہ نہیں پہنایا تھا، بلکہ اسے ایک ایسا نافذ العمل عہد و پیمان قرار دیا تھا جو خون اور مال سے مربوط تھا۔ یہ خالی کھولی اسلامی اور مبارکباد نہ تھی کہ زبان پر روانی کے ساتھ جاری رہے مگر نتیجہ کچھ نہ ہو، بلکہ اس بھائی چارے کے ساتھ احسار و غمگساری اور موانست کے جذبات بھی مخلوط تھے، اور اسی لیے اس نئے معاشرے کو بڑے نادر اور تابناک کارناموں سے پر کر دیا تھا۔ چنانچہ صحیح بخاری میں مروی ہے کہ مہاجرین جب مدینہ تشریف لائے تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سعد بن ربیعہ کے درمیان بھائی چارہ کرا دیا۔ اس کے بعد حضرت سعد نے حضرت عبد الرحمن سے کہا، انصار میں سب سے زیادہ مالدار ہوں، آپ میرا مال 2 حصوں میں بانٹ کر آدھا لے لیں، اور میری 2 بیویاں ہیں، آپ دیکھ لیں، جو زیادہ پسند ہو مجھے بتا دیں، میں اسے طلاق دے دوں، اور عدت گزرنے کے بعد آپ اس سے شادی کر لیں۔ حضرت عبد الرحمن رضی اللہ تعالیٰ نے کہا، اللہ آپ کے اہل اور مال میں برکت دے، آپ لوگوں کا بازار کہاں ہے؟ لوگوں نے انہیں بنو قینقاع کا بازار بتایا۔ وہ واپس آئے تو ان کے پاس کچھ فاضل پنیر اور گھی تھا۔ اس کے بعد وہ روزانہ جاتے رہے، پھر ایک دن آئے تو ان پر زردی کا اثر تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت فرمائی، یہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا، میں نے شادی کی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عورت کو مہر کتنا دیا ہے؟ بولے، 1 نواتا گٹلی کے ہم وزن، یعنی کوئی 1.25 تولہ سونا۔ اسی طرح حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت آئی ہے کہ انصار نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے درمیان اور ہمارے بھائیوں کے درمیان ہمارے کھجور کے باغات تقسیم فرما دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انہیں انصار نے کہا، تب آپ لوگ یعنی مہاجرین ہمارا کام کر دیا کریں اور ہم پھل میں آپ لوگوں کو شریک رکھیں گے۔ انہوں نے کہا، ٹھیک ہے۔ ہم نے بات سنی اور مانی۔ اس سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ انصار نے کس قدر بڑھ چڑھ کر اپنے مہاجرین بھائیوں کا اعزاز و اکرام کیا اور کس قدر محبت اور خلوص، احسار اور قربانی سے کام لیا تھا، اور مہاجرین ان کی اس کرم و نوازش کی کتنی قدر کرتے تھے۔ چنانچہ انہوں نے اس کا کوئی غلط فائدہ نہیں اٹھایا، بلکہ ان سے صرف اتنا ہی حاصل کیا جس سے وہ اپنی ٹوٹی ہوئی معیشت کی کمر سیدھی کر سکتے تھے۔ اور حق یہ ہے کہ یہ بھائی چارہ ایک نادر حکمت، حکیمانہ سیاست اور مسلمانوں کی درپیش بہت سارے مسائل کا ایک بہترین حل تھا۔ مذکورہ بھائی چارے کی طرح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور عہد و پیمان کرایا جس کے ذریعے ساری جاہلی کشاکش اور قبائلی کشمکش کی بنیاد
ढा दी और दौर जाहिलियत की रस्म व रवाज के लिए कोई गुंजाइश ना छोड़ी। ज़ेल में इस पैमान को इसकी दफ़ात समेत मुख्तसरन पेश किया जा रहा है। ये तहरीर है मोहम्मद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से कुरैशी यसरबी और इनके ताबे होकर इनके साथ लाहक होने और जहाद करने वाले मोमिनीन और मुसलमानों के दरमियान के। नंबर 1, ये सब अपने मासवा इंसानों से अलग एक उम्मत हैं। नंबर 2, मुहाजिरीन कुरैश अपनी साबिक़ा हालत के मुताबिक बाहम दियत की अदायगी करेंगे और मोमिनीन के दरमियान मारूफ और इंसाफ के साथ अपने कैदी का फिदिया देंगे, और अंसार के तमाम कबीले अपनी साबिक़ा हालत के मुताबिक बाहम दियत की अदायगी करेंगे और इनका हर गिरोह मारूफ तरीके पर और अहले ईमान के दरमियान इंसाफ के साथ अपने कैदी का फिदिया अदा करेगा। नंबर 3, और अहले ईमान अपने दरमियान किसी बेकस को फिदिया दियत के मामले में मारूफ तरीके के मुताबिक अता व नवादिश से महरूम न रखेंगे। नंबर 4, और सारे रास्तबाज मोमिनीन इस शख्स के ख़िलाफ़ होंगे जो इन पर ज़्यादती करेगा। ये अहले ईमान के दरमियान जुल्म और गुनाह और ज़्यादती और फसाद की राह का जोया होगा। नंबर 5, और ये कि इन सब के हाथ इस शख्स के ख़िलाफ़ होंगे, ख्वाह वो इनमें से किसी का लड़का ही क्यों ना हो। नंबर 6, कोई मोमिन किसी मोमिन को काफर के बदले कत्ल करेगा और ना ही किसी मोमिन के ख़िलाफ़ किसी काफर की मदद करेगा। नंबर 7, और अल्लाह का ज़िम्मा अहद एक होगा, एक मामूली आदमी का दिया हुआ ज़िम्मा भी सारे मुसलमानों पर लागू होगा। नंबर 8, जो यहूद हमारे पैरोकार हो जाएं उनकी मदद की जाएगी और दूसरे मुसलमानों के मिसल होंगे, ना इन पर जुल्म किया जाएगा और ना इनके ख़िलाफ़ ताउन किया जाएगा। नंबर 9, मुसलमानों की सुलह एक होगी, कोई मुसलमान किसी मुसलमान को छोड़कर क़िताल फ़ी सबीलिल्लाह के सिलसिले में मसालिहत नहीं करेगा, बल्कि सब के सब बराबरी और अदल की बुनियाद पर कोई अहद व पैमा करेंगे। नंबर 10, मुसलमान इस खून में एक दूसरे के मसावी होंगे जिसे कोई फ़ी सबीलिल्लाह बहेगा। नंबर 11, कोई मुशरिक कुरैश की किसी जान व माल को पनाह नहीं दे सकता और ना किसी मोमिन के आगे इसकी हिफाजत के लिए रुकावट बन सकता है। नंबर 12, जो शख्स किसी मोमिन को कत्ल करेगा और सबूत मौजूद होगा इससे किसास लिया जाएगा, सिवाय इस सूरत के मकतूल का वली राज़ी हो जाए। नंबर 13, और ये कि सारे मोमिनीन इसके ख़िलाफ़ होंगे, इनके लिए इसके सिवा कुछ हल न होगा कि इसके ख़िलाफ़ उठ खड़े हों। नंबर 14, किसी मोमिन के लिए हलाल न होगा कि किसी हंगामा बर्पा करने वाले या बिदअती की मदद करे और इसे पनाह दे, और जो इसकी मदद करेगा या इसे पनाह देगा इस पर क़यामत के दिन अल्लाह की लानत और उसका गज़ब होगा और इसका फ़र्ज़ व नफल कुछ भी कबूल न किया जाएगा। नंबर 15, तुम्हारे दरमियान जो भी इख्तलाफ रूनमा होगा इसे अल्लाह ग़ज़ब व जल और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ पलटाया जाएगा। इस हिकमत बालगा और इस दूर अंदेशी से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक नए माशरे की बुनियाद उस्तवार की, लेकिन माशरे का ताहरी रुख दर हकीकत इन मानवी कमालात का परतोह था जिससे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत व हमनशीनी की बदौलत ये बुज़ुर्ग हस्तियाँ बेहरवार हो चुकी थीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इन तालीमात और तरबियत, तज़किया नफ्स और मकारिम अखलाक की तरगीब में मुसलसल कोशा रहते थे और उन्हें मोहब्बत व भाईचारगी, मजद व शरफ, इबादत व इताअत के आदाब बराबर सिखाते और बतलाते रहते थे। सहाबी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने आपसे दरियाफ़्त किया कि कौन सा इस्लाम बेहतर है, यानी इस्लाम में कौन सा अमल बेहतर है। आप सल्लल्लाहु ने फरमाया, तुम खाना खिलाओ और शनासा और गैर शनासा सभी को सलाम करो। हज़रत अब्दुल्लाह बिन सलाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का बयान है कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ़ ले आए तो मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुआ। जब मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक देखा तो अच्छी तरह समझ गया कि यह किसी झूठे आदमी का चेहरा नहीं हो सकता। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली बात जो इरशाद फरमाई वो ये कि लोगों सलाम फैलाओ, खाना खिलाओ, सिला रहमी करो और रात में जब लोग सो रहे हों नमाज़ पढ़ो, जन्नत में सलामती के साथ दाखिल हो जाओगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे, वो शख्स जन्नत में दाखिल न होगा जिसका पड़ोसी इसकी शरारतों और तबाकारियों से मामून और महफूज न रहे। और फरमाते थे, मुसलमान वो है जिसकी ज़बान और हाथ से मुसलमान महफूज रहें। और फरमाते थे, तुम में से कोई शख्स मोमिन नहीं हो सकता यहाँ तक कि अपने भाई के लिए वही चीज़ पसंद न करे
پسند کرے جو خود اپنے لیے پسند کرتا ہے۔ اور فرماتے تھے سارے مومنین ایک آدمی کی طرح ہیں، اگر کسی کی آنکھ میں تکلیف ہو تو سارے جسم کو تکلیف محسوس ہوتی ہے، اور اگر سر میں تکلیف ہو تو سارے جسم کو تکلیف محسوس ہوتی ہے۔ اور فرماتے مومن کے لیے عمارت کی طرح ہے جس کا بعض کو قوت پہنچاتا ہے۔ اور فرماتے آپس میں بغض نہ رکھو، باہم حسد نہ کرو، ایک دوسرے سے پیٹھ نہ پھیرو، اور اللہ کے بندے اور بھائی بن کر رہو۔ کسی مسلمان کے لیے حلال نہیں کہ اپنے بھائی کو 3 دن سے اوپر چھوڑے رہے۔ اور فرماتے مسلمان کا بھائی ہے، نہ اس پر ظلم کرے اور نہ اسے دشمن کے حوالے کرے۔ اور جو شخص اپنے بھائی کی حاجت براری میں کوشاں ہوگا، اللہ اس کی حاجت براری میں ہوگا۔ اور جو شخص کسی مسلمان سے کوئی غم اور دکھ دور کرے گا، اللہ اس شخص سے روز قیامت کے دکھوں میں سے کوئی دکھ دور کرے گا۔ اور جو شخص کسی مسلمان کی پردہ پوشی کرے گا، اللہ قیامت کے دن اس کی پردہ پوشی کرے گا۔ اور فرماتے تم لوگ زمین والوں پر مہربانی کرو، تم پر آسمان والا مہربانی کرے گا۔ اور فرماتے وہ شخص مومن نہیں جو خود پیٹ بھر کھا لے اور اس کے بازو میں رہنے والا پڑوسی بھوکا رہے۔ اور فرماتے مسلمان سے گالی گلوچ کرنا فسق ہے اور اس سے مار کاٹ کرنا کفر ہے۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم راستے سے تکلیف دہ چیز ہٹانے کو صدقہ قرار دیتے تھے اور اسے ایمان کی شاخوں میں سے ایک شاخ شمار کرتے تھے۔ نیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم صدقے اور خیرات کی ترغیب دیتے تھے اور اس کے ایسے فضائل بیان فرماتے تھے کہ اس کی طرف دل خود بخود کھنچے چلے جائیں۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ صدقہ گناہوں کو ایسے ہی بجھا دیتا ہے جیسے پانی آگ کو بجھا دیتا ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ جو مسلمان کسی ننگے مسلمان کو کپڑا پہنا دے، اللہ اسے جنت کا سبز لباس پہنائے گا۔ اور جو مسلمان کسی بھوکے مسلمان کو کھانا کھلا دے، اللہ اسے جنت کے پھل کھلائے گا۔ اور جو مسلمان کسی پیاسے مسلمان کو پانی پلا دے، اللہ اسے جنت کی مہر لگی ہوئی شراب طہور پلائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے آگ سے بچو اگرچہ کھجور کا ایک ٹکڑا ہی صدقہ کر کے، اور اگر وہ بھی نہ پاؤ تو پاکیزہ بول ہی کے ذریعے۔ اور اسی کے پہلو بپہلو دوسری طرف آپ مانگنے سے پرہیز کی بھی بہت زیادہ تاکید فرماتے، صبر و قناعت کی فضیلتیں سناتے اور سوال کرنے کو سائل کے چہرے کے لیے نوچ خراش اور زخم قرار دیتے۔ البتہ اس سے اس شخص کو مستثنیٰ کر دیا جو حد درجہ مجبور ہو کر سوال کرے۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی بیان فرماتے کہ کن عبادات کے کیا فضائل ہیں اور اللہ کے نزدیک ان کا کیا اجر و ثواب ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر آسمان سے جو وحی آتی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے مسلمانوں کو بڑی پختگی کے ساتھ مربوط رکھتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہ وحی مسلمانوں کو پڑھ کر سناتے، مسلمان آپ کو پڑھ کر سناتے تاکہ اس عمل سے ان کے اندر فہم اور تدبر کے علاوہ دعوت کے حقوق اور پیغمبرانہ ذمہ داریوں کا شعور بھی بیدار ہو۔ اسی طرح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کی اخلاقیات بلند کی، ان کی خداداد صلاحیتوں کو عروج بخشا اور انہیں بلند ترین اقدار اور کردار کا مالک بنایا، یہاں تک کہ وہ انسانی تاریخ میں انبیاء کے بعد فضل و کمال کی سب سے بلند چوٹی کا نمونہ بن گئے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جس شخص کا طریقہ اختیار کرنا ہو وہ گزرے ہوئے لوگوں کا طریقہ اختیار کرے، کیونکہ زندہ کے بارے میں فتنے کا اندیشہ ہے۔ وہ لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی تھے۔ اس امت میں سب سے افضل، سب سے نیک دل، سب سے گہرے علم کے مالک اور سب سے زیادہ بے تکلف اللہ نے انہیں اپنے نبی کی رفاقت اور اپنے دین کی اقامت کے لیے منتخب کیا، لہٰذا ان کا فضل پہچانو اور ان کے نقش قدم کی پیروی کرو اور جس قدر ممکن ہو ان کے اخلاق اور سیرت سے تمسک کرو، کیونکہ وہ لوگ ہدایت کے صراط مستقیم پر تھے۔ پھر ہمارے پیغمبر رہبر اعظم صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی ایسے معنوی اور ظاہری خوبیوں اور کمالات خداداد صلاحیتوں، مجد و فضائل، مکارم اخلاق اور محاسن اعمال سے متصف تھے کہ دل خود بخود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب کھینچے چلے جاتے تھے اور جانیں قربان ہوا چاہتی تھیں۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے جو ہی کوئی کلمہ صادر ہوتا، صحابہ کرام اس کی بجاوری کے لیے دوڑ پڑتے اور ہدایت و رہنمائی کی جو بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے اسے حرز جان بنانے کے لیے گویا ایک دوسرے سے آگے نکلنے کی بازی لگ جاتی۔ اس طرح کی کوششوں کی بدولت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کے اندر ایک ایسا معاشرہ تشکیل دینے میں کامیاب ہو گئے جو تاریخ کا سب سے زیادہ باکمال اور شرف سے بھرپور معاشرہ تھا، اور اس معاشرے کے مسائل کا ایسا خوشگوار حل نکالا کہ انسانیت نے
एक तवील अरसे तक ज़माना की चक्की में पिस कर और अथाह तारीकियों में हाथ पाँव मारकर थक जाने के बाद पहली बार चैन का सांस लिया। इस नए माशरे के अनासर ऐसी बुलंद वाला तालीमात के ज़रिए मुकम्मल हुए जिसने पूरी पामर्दी के साथ ज़माने के हर झटके का मुकाबला करके इसका रुख फेर दिया और तारीख़ का धारा बदल दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत के बाद जब मुसलमानों के दरमियान अक़ीदे, सियासत और निज़ाम की वहदत के ज़रिए एक नए इस्लामी मुआशरे की बुनियाद इस्तवार करनी तो गैर मुस्लिमों के साथ अपने ताल्लुकात मुनज़्ज़म करने की तरफ तवज्जो फरमाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकसूद ये था कि सारी इंसानियत अमन व सलामती की सआदतों और बरकतों से बहरावर हो और इसके साथ ही मदीना और इसके गिरद व पेश का इलाका एक वफाक की वहदत में मुनज़्ज़म हो जाए। चनाचा आपने रवादारी और कशादा दिली के ऐसे कवानीन मसनून फरमाए जिनका इस तआस्सुब और गुलू पसंदी से भरी हुई दुनिया में कोई तसव्वुर ही न था। जैसा कि हम बता चुके हैं, मदीने के सबसे करीब तरीन पड़ोसी यहूद थे। ये लोग अगरचे दरपर्दा मुसलमानों से अदावत रखते थे, लेकिन उन्होंने अभी तक किसी महाजराई और झगड़े का इजहार न किया था। इसलिए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके साथ एक मुआहदा मुनक्किद किया जिसमें उन्हें दीन, मज़हब और जान व माल की मुतल्लक आज़ादी दी गई थी और जलावतनी, ज़ब्ती जायदाद या झगड़े की सियासत का कोई रुख इख्तियार नहीं किया गया था। ये मुआहदा इसी मुआहदे के ज़मन में हुआ था जो ख़ुद मुसलमानों के दरमियान बहम तय पाया था और जिस का जिक्र करीब ही गुजर चुका है। आगे इस मुआहदे की अहम दफात पेश की जा रही हैं। बनो औफ के यहूद मुसलमानों के साथ मिलकर एक ही उम्मत होंगे। यहूद अपने दीन पर अमल करेंगे और मुसलमान अपने दीन पर। ख़ुद इनका भी यही हक़ होगा और इनके ग़ुलामों और मुतल्लिकीन का भी, और बनो औफ के अलावा दूसरे यहूद के भी यही हकूक़ होंगे। यहूद अपने अखराजात के ज़िम्मेदार होंगे और मुसलमान अपने अखराजात के। नंबर 3, और जो ताकत इस मुआहदे के किसी फरीक से जंग करे, सब इसके ख़िलाफ़ आपस में ताउन करेंगे और इस मुआहदे के शुरका के बहम ताल्लुकात खैर अंदेशी और फ़ायदा रसानी की बुनियाद पर होंगे, गुनाह पर नहीं। नंबर 5, कोई आदमी अपने हलीफ की वजह से मुजरिम न ठहरेगा। नंबर 6, मज़लूमों की मदद की जाएगी। नंबर 7, जब तक जंग बरपा रहेगी यहूद भी मुसलमानों के साथ खर्च बर्दाश्त करेंगे। नंबर 8, इस मुआहदे के सारे शुरका पर मदीना में हंगामा आराई और गोश्त खून हराम होगा। नंबर 9, इस मुआहदे के फरीक़ों में कोई नई बात या झगड़ा पैदा हो जाए जिसमें फ़साद का अंदेशा हो तो इसका फ़ैसला अल्लाह अज़्ज़ व जल मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाएंगे। नंबर 10, कुरैश और इसकी मददगारों को पनाह नहीं दी जाएगी। नंबर 11, जो कोई यसरब पर धावा बोल दे, इससे लड़ने के लिए सब बाहम ताउन करेंगे और हर फरीक अपने अपने इतराफ़ का दिफा करेगा। नंबर 12, ये मुआहदा किसी जालिम या मुजरिम के लिए आड़ न बनेगा। इस मुआहदे के तय हो जाने से मदीना और इसकी अतराफ़ एक वफाकी हुकूमत बन गए जिसका दारुल हुकूमत मदीना था और जिसके सरबराह रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे और जिसमें कलमा नाफिज़ा और गालिब हुक्मरानी मुसलमानों की थी। और इस तरह मदीना वाक़अतन इस्लाम का दारुल हुकूमत बन गया। अमन व सलामती के दायरे को मज़ीद वसअत देने के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आइंदा दूसरे कबाइल से भी हालात के मुताबिक इसी तरह के मुआहदे किए जिनमें से बाज़ का जिक्र आगे चलकर आएगा। वाखिर तावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इसके साथ हमारी आज की एपिसोड इख्तिताम पजीर होती है। मिलते हैं अगली वीडियो में। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट्स में अपनी कीमती आरा से आगाह करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।